बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इफ्तिखार शाह टीवी में आप तमाम दोस्तों को खुश आमदीद कहता हूँ। वेलकम बैक डियर दोस्तों। मेरा दिल ये था कि थोड़ी सी चलो एक्सरसाइज हो जाती है और साथ ही आप तमाम दोस्तों के लिए खूबसूरत सी प्यारी सी नन्ही सी वीडियो आप तमाम दोस्तों के सामने शेयर की जाए। तो लेट्स गो स्टार्ट करते हैं प्यारे भाई। सबसे पहले तो बिटकॉइन पे आ जाते हैं। बिटकॉइन पे यहाँ पे ना प्यारे भैया मुझे थोड़ा सा वीक लग रहा है, थोड़ा सा कमज़ोर लग रहा है, इतना नहीं। अब देखें वो 37,500 600 के साथ ना अड़ा हुआ चिपका हुआ। जब किसी भी स्पोर्ट के साथ जब भी बिटकॉइन या कोई भी अल्ट कॉइन चिपका होता है ना, समझो कि उसने थोड़ी देर बाद ब्रेक करनी है, घंटा लगे, 2 लगे, 2 दिन लगे, तो उसके बाद नीचे आने के चांस होंगे। अब नीचे वाली जो स्पोर्ट है बेहतर तो ये था कि एक मरतबा तकरीबन दोबारा से 32 या 33 के ऊपर मार्केट आती और फिर से बूम पकड़ी तो वो एक ना स्ट्रांग पॉइंट था। ठीक है, इसके बाद अब आ जाते हैं प्यारे भाइयों, हमारे जो है ना वो काफ़ी लोगों ने अभी ना इन्वेस्टमेंट करनी है। अभी वो सोच रहे हैं, अभी वो कह रहे हैं कि अभी दोबारा से 10,000 पे जाएगी, 15,000 पे जाएगी, 20,000 पे जाएगी। और कुछ जो है वो भाई कहते हैं यार लंबे टाइम के लिए हमने क्या रखा हुआ है। अब इस पर बात करते हैं। सबसे पहले प्यारे भाइयों अगर देखा जाए ना तो 2009-10 में देखा जाए प्यारे भाइयों, ये जो बिटकॉइन है ना, ये जो चाचा बिटकॉइन है, ये सेंटों में था। चलो आप $1 का कह लें, ठीक है। अब 10 साल के बाद प्यारे भाइयों आप अपना ज़हन रखें लंबे टाइम के लिए, तो आप खुद अंदाज़ा लगा लें कि आज भी अगर देखा जाए तो एक बिटकॉइन जो है ना वो पाकिस्तानी जो है ना वो करोड़ों में है। ठीक है, तकरीबन समझो कि करोड़ से भी ऊपर नीचे ही है। ठीक है, यानी समझो कि 40,000 के करीब है। $1 का अगर आपने लिया होता, अगर आपने 100 बिटकॉइन भी लिए होते, लेकिन मेरे पास भी नहीं है, हमें पता था बात सीधी है, मेरे जितने फॉलोवर हैं किसी के पास भी नहीं होगा। इट शुड बी कन्फर्म, उन्होंने 1,000 पे भी नहीं लिया, 2,000 पे भी नहीं, बड़ी मुश्किल है लिया होगा। ठीक है, 5-10 हज़ार पे शायद वाली बात उन्होंने देखा हो। ठीक है, मेरे मोस्टली जो फॉलोवर हैं। अच्छा, अब प्यारे भाइयों आपने लंबे टाइम का जहन में रखना कि लंबे टाइम की कितना फ़ायदा होता है। अगर आपने उस टाइम लिए होते, आज आपने मुर्गी अंडों पर उस वक्त तक बिठा दी जाती आपने, और आज ऊपर से कुकड़ी उठाते तो क्या उसकी हालत होती, कितना आपको प्रॉफिट मिलता। ये होती है प्यारे भाइयों लंबे टाइम के लिए। अब देखें ना प्यारे भाइयों, जिसने बाइंग करनी है ना, यकीन जान लें उसने यहाँ पे भी बाइंग कर लेनी है। वो पंजाबी की कहावत है ना, जेड़े इत्थे कोड़े वो लाहौर भी कोड़े तो कराची भी कोड़े। ठीक है, जो कोड़े हैं ना वो कोड़े ही रहेंगे। जिन्होंने नहीं ना बाइंग करनी वो प्यारे भाइयों सोचते ही रहेंगे कि अभी दोबारा से 5,000 पे जाएगी, दोबारा से 10,000 पे जाएगी। वो अपने पोर्टफोलियो को इस तरह डाइवर्सिफाई नहीं कर सकेंगे, इस तरह अपने पोर्टफोलियो को प्यारे भाइयों जो है ना वो अच्छे तरीके से मैनेज नहीं कर पाएंगे। लिहाजा अगर आपने बाइंग करनी भी है, अभी भी करनी, मैं कहता हूँ अभी भी बहुत टाइम है। कोई किस तरह कहते हैं ना पंजाबी रुड़ दे बेरां दा कुछ नहीं गया। अभी प्यारे भाइयों कुछ भी नहीं गया। अभी भी अगर आपने कुछ ना कुछ बाइंग वगैरह करनी है तो आप प्यारे भाइयों बाइंग कर लें। अब एक और देखा जाए, ठीक है, तो काफ़ी भाई ये गिला करते हैं कि हमारा नुकसान हो जाएगा। प्यारे भाइयों दुनिया में कोई ऐसा कारोबार, कोई दुनिया में ऐसा बिज़नेस जिसमें नफ़ा ही नफ़ा हो, ठीक है, वो आप मुझे बता दें। हर जगह पे हर काम में नफ़ा नुकसान होता है, लेकिन अगर आप सीख के करेंगे तो प्यारे भाई वो गैम्बलिंग नहीं होगी, इंशाल्लाह ज़्यादातर चांस होंगे प्रॉफिट के। अब मुझे कहीं कहते हैं कि यार ये कर लो, ऑफलाइन में वो कर लो, तो मैं कहता हूँ यार जब तक उसके बारे में जानकारी ना कंप्लीट ले बंदा, 1 महीना टाइम दे, 2 महीने टाइम दे, फिर बाद में पछतावा नहीं होता। अब किसी ने बोला हमने ठोक दिए तो प्यारे भाइयों वो टेंशन होती है, वो परेशानी होती है। बंदा थोड़ा सा सीख ले, उसकी जानकारी ले, उसमें घुसे 15 दिन, महीना, ठीक है, ज़्यादा नहीं भी तो यार कम से 48 घंटे तो उसको सीखने पे लगाए, सर्चिंग पे लगाए, उसके ऊपर समझो डुल जाए तो फिर करेगा तो इंशाल्लाह प्रॉफिट ही प्रॉफिट होगा। अब एक और गुड न्यूज़ भी देनी है। जितने भी मेरे दोस्त अहबाब UAE में रहते हैं वो अपने टेलीग्राम पे कांटेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, अगर उनका पोर्टफोलियो बड़ा है तो छोटे वाले भी कर सकते हैं, डोंट वरी। ये नहीं कि वो छोटे वाले बेचारे कई दफ़ा मेरी तरह को मजदूरी वगैरह भी करते हैं, दिहाड़ीदार होते हैं, ठीक है, मलंग बंदे होते हैं, तो वो भी रब्ता कर सकते हैं। और सेकंड नंबर पे, ठीक है, जिनका पोर्टफोलियो बड़ा है, क्योंकि अब मैंने कोशिश करनी है कि नए कोइन ना बताए जाए, जो पुराने वाले हैं ना उन्हीं पर ही आप फोकस करें। ठीक है, उनको ही आप प्यारे भाइयों DCA करते रहें। जब नीचे जाए थोड़ा थोड़ा बाई करके तो आप लंबे टाइम के लिए बाई बनाते रहें।
ٹھیک ہے، کیونکہ ہر مہینے میں کئیوں کی عادت ہوتی ہے کہ انہوں نے نا پوری کرپٹو مارکیٹ بتانی ہوتی ہے، پوری کرپٹو مارکیٹ انہوں نے بتا دینی، ہر ہفتے بعد انہوں نے 20-30 بتانی، یہ بھی بائی کر لو، یہ بھی بائی کر لو۔ انہوں نے تو ایسا سمجھا کہ لوگ جو ہے نا وہ ایلن ماسک ہے، ان کے پاس اتنا پیسہ ہے کہ وہ بائی کرتے رہیں گے۔ آپ نے دیکھا کہ میں نے کوئی ایک آدھا کوئن نیا بتایا ہو، نہیں تو میں نے جتنے بتائے ہوئے ہیں نا ان پر ہی میرا فوکس ہے، جو کہ اسی 2023 کے سٹارٹنگ میں میں نے ویڈیو بنائی تھی، جو تقریباً تھی 30-35 کوئن تھے، ٹھیک ہے، ان کو ہی میں بار بار ٹلی گھماتا رہوں گا کہ یہ ہمارا کوئن بڑا ہے یا مزید اس کو بائی کر لے۔ کوئی ایک آدھا اکا دکا آ گیا تو انشاءاللہ اس کو بھی کریں گے، نہیں تو وہی ہمارے کوئن ہے، انہیں پر ہی ہمارا اینڈ تک انشاءاللہ فوکس رہے گا۔ باقی جو نئے کوئن ہیں میں کوشش کروں گا کہ آپ لوگوں کے سامنے مزید نہ شیئر کیے جائیں، کیونکہ ہر بندے کا پورٹ فولیو بھی اتنا ہی نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ اور باقی یہ ہے کہ پھر ہر کوئن آپ کو پرافٹ بھی نہیں دے سکتا۔ اب آ جاتے ہیں پیارے بھائیوں کہ 5 کی نسبت سے 5 کوئن ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کے پورٹ فولیو میں بٹ کوئن نہیں ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ اپنے پورٹ فولیو میں بٹ کوئن رکھیں، ٹھیک ہے، ایتھیریم لازمی رکھیں، ان کے بغیر سمجھو کہ آپ کا پورٹ فولیو رنڈوا ہے، ٹھیک ہے، رنڈا ہے۔ اگر کسی بنا پر کسی مجبوری پر آپ نے ان کو اپنے پورٹ فولیو میں نہیں رکھا تو اب آپ پیارے بھائیوں کریں کیا، ٹھیک ہے، یہ جو 5 کوئن ہے نا انشاءاللہ آپ نے ان کو اپنے پورٹ فولیو میں ایڈ کر لینا ہے۔ ایک وقت آئے گا کہ یہ جو صبح کی ویڈیو ہے نا یہ آپ کو بہت بڑا پرافٹ دے گی، بہت بڑا پرافٹ دے گی۔ اب ان میں سب سے پہلا جو ہمارا موسٹ فیوریٹ کوئن ہے پیارے بھائیوں وہ او پی ہے، او پی، ٹھیک ہے۔ ویڈیو کے ڈسکرپشن میں ان کی کمپلیٹ نام جو ہے نا وہ مینشن کر دوں گا، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد ٹیگ میں بھی دے دوں گا۔ اس کے بعد جو ہمارا نیکسٹ فیوریٹ جیم ہیڈن کوئن ہے، اب دیکھیں یہ وہ کوئن ہے ان میں ابھی بڑی ریلی نہیں آئی، ان میں سے ایک پر تو ریلا آ چکا ہے، بلکہ ریلاٹ آ چکا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ بھی بائی کرنا چاہیں تو تھوڑا تھوڑا اس کو بھی اپنے پورٹ فولیو میں ایڈ کر لیجئے گا، ٹھیک ہے۔ دوسرا ہے پیارے بھائیوں ایپ، اگر میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے پورٹ فولیو میں وہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، میں یہ نہیں کہتا کہ ان کو نہ بائی کرے یا وہ نہیں کرنے چاہیے نا، وہ پہلے فرسٹ آف آل وہ بٹ کوئن اور ایتھیریم، کل کو یہ نہ بولنا کہ جی وہ آپ نے تو کہا تھا کہ ان کو رہنے دے، تو یہ ڈرامے بازی جو ہے نا وہ ہمارے آپ کو پتہ ہے ویڈیو کے نیچے کمنٹس کرنے میں بڑے جو ہے وہ ماہر ہوتے ہیں، 2 نمبری میں تو ماسٹر ہیں ویسے بھی، ٹھیک ہے، پھر آپ ڈی موٹیویٹ کرنے والے۔ اچھا ایپ جو ہے پیارے بھائیوں، ٹھیک ہے، اس کو اپنے پورٹ فولیو میں ایڈ کر لینا ہے انشاءاللہ۔ اگر ایتھیریم یا بٹ کوئن آپ کے اکاؤنٹ میں نہیں ہے تو یہ دونوں کوئن لازمی ہونے چاہیے، بے شک $10 کی کیوں نہ ہو، $20 کے ہی کیوں نہ ہوں، یہ دونوں کوئن پیارے بھائیوں آپ کے پورٹ فولیو میں ہونے چاہیے۔ اب آ جاتے ہیں تیسرا کوئن جو ہے نا وہی جو 2 دن پہلے بھی میں نے بولا تھا، ٹھیک ہے، آربیٹرم، ARB، ٹھیک ہے۔ ARB جو کوئن ہے پیارے بھائیوں لیئر 2 کا، ٹھیک ہے، بہت سٹرانگ پاورفل پروجیکٹ ہے۔ جب اس میں ریلی آئے گی تو پھر آپ دیکھتی رہ جائیں گے، پھر کئی میری بہنیں بھی سوال کریں گی، او شاہ جی آپ نے تو بتایا تھا لیکن وہ اس ٹائم نہیں پورٹ فولیو تھا، پیسہ نہیں تھا، تو ابھی ہم بائی کر لیں، ٹھیک ہے۔ یہ 3 ہو گئے، اب چوتھا جو ہے نا وہ پیارے بھائیوں وہی پرانے والا تو نہیں ہے، یہ بالکل نیو فریش تازہ دم پیس ہے، اسی سال مارکیٹ میں آیا ہے، ٹھیک ہے، یہ ہے آنٹی ماریا، ٹھیک ہے۔ ماریا اگر آپ کے پورٹ فولیو میں نہیں ہے پیارے بھائیوں تو آپ کا پورٹ فولیو رنڈا ہے۔ ان میں سے ماریا تقریباً سمجھو کہ میں نے جو پہلی ویڈیو بنائی تھی وہ اس ٹائم لسٹ ہوا تھا، بنائی تھی، میں نے کہا کہ اس کو ٹھنڈا ہونے دے، اس ٹائم بائی کیجیے گا۔ پھر ہم نے 4 پر بھی بائی کیا، 5 پر بھی کیا، پھر 2 پر بھی کیا، پھر 1 پر بھی کیا، جتنا نیچے جاتا ہے 1 اس کا پھر وہ اینڈ تھا، باٹم تھا، تو 1 پر الحمدللہ ہم نے بائی کیا۔ اب دیکھ لیں جنہوں نے 1-2 پر بائی کیا تو ابھی 9 پر ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ 8-9 گنا، ٹھیک ہے، سمجھو کہ 8x 9x تک وہ الحمدللہ پرافٹ میں چلا جا چکا ہے۔ یہ ہمارے پیارے بھائیوں ہو گئے 4 فیوریٹ پروجیکٹ ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو 5واں ان دونوں میں سے آپ چاہیں تو آپ کی مرضی ہے، ان میں سے کوئی بھی آپ اپنی فیوریٹ لسٹ میں ڈال سکتے ہیں، چاہے میٹک ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دونوں بونس جو ہے نا وہ مونی بھی آپ تھوڑا سا بائی کر لیں، تھوڑا سا کر لیں، لمبا زیادہ نہیں، اگر آپ کا پورٹ فولیو تو نہ کریں، ٹھیک ہے۔ ساتھ جو بلوک ٹوپیا ہے اس میں بھی ریلی بھی نہیں آئی، اور وہ بھی پیارے بھائیوں لمبے ٹائم کے لیے کچھ نہ کچھ آپ کے پورٹ فولیو ہونا چاہیے۔ یہ ایسے پروجیکٹ ہے نا جس طرح آپ یہ دیکھنا مونی ہے، ٹھیک ہے، بلوک ٹوپیا ہے، XCC ہے، یہ تھوڑے تھوڑے آپ کے پورٹ فولیو میں ہونے چاہیے، ٹھیک ہے۔ وی چین ہو گیا، اس طرح کے تھوڑے تھوڑے پورٹ فولیو میں ہونے چاہیے آپ کے، لیکن یہ جو پاورفل پروجیکٹ ہے، ٹھیک ہے، آگے آنے والے ٹائم میں مارکیٹ کو ہلا سکتے ہیں۔ ایپ ہے، او پی ہے، آربیٹرم ہے، ٹھیک ہے، یہ ماریا ہے پیارے بھائیوں، یہ آپ کے پورٹ فولیو میں زیادہ ہونے چاہیے، لیکن ابھی آپ دیکھیں ماریا پیارے بھائیوں کافی حد تک بڑھ چکا ہے۔ میں یہ نہیں بولتا کہ ابھی سارا بائی کر لیں، ہاں
अगर आपके पास $100 है, $100 की आपकी नीयत है कि मैं मारिया बाइक करूँ, अभी भी $30 का बाइक आ लें, ठीक है, बाकी नीचे आर्डर लगा दें, किसी टाइम भी डंप बजता है तो वो आपके आर्डर फेल हो जाएंगे, बस बात इतनी सी। अब मैं आपको बोलूँ कि वेट करें, अब मेरा जो नेक्स्ट टारगेट है वो तकरीबन समझो कि 1 से 2 सेंट है, ठीक है, 1 से 2 सेंट पे चला जाता है तो फिर आप देखते रह जाएंगे यार आपने तो बोला था कि नीचे आएगा तो आपने बाई नहीं करवाई। यही तरीक़ेकार होता है। अब कहीं कहते हैं कि अब 10,000 पे जाएगी, फिक्स पॉइंट होगा तो फिर मैं बाइंग करूँगा। प्यारे भाई उनका दिमाग ये जो अपर चैम्बर है उनका खाली होता है, ठीक है, जिन्होंने बाइंग करवानी है ना वो नहीं देखते कि आंधी या तूफान है, वो कुछ ना कुछ फक्की चूरों ले लेते हैं। आज की वीडियो कैसी लगी है, वीडियो के नीचे कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इजहार भी लाजमी कीजिएगा, और साथ ही UAE के जितने भी मेरे दोस्त प्यारे भाई बहनें हैं वो भी कांटेक्ट कर सकते हैं, जिनका पोर्टफोलियो बड़ा है, कम से कम समझो कि 30, 40, 50 हज़ार का, ठीक है, वो भी रब्ता कर सकते हैं कि किस तरह मुझे अपने पोर्टफोलियो को एडजस्ट करना चाहिए, किस तरह मैनेज करना चाहिए, क्या मुझे भी बाइंग करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए। लेकिन वो इस तरह की चीज़ें जो है ना वो करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए, ठीक है, वो आप अपना खुद ही आपने डिसीजन लेना है। कौन से कोइन बाई करना है ये भी आपने खुद ही डिसीजन लेना है। मेरा काम है कि वो आपका ना बता देना कि आपका पोर्टफोलियो ठीक है या नहीं, थोड़ी सी ना सुर्खी दे देना, थोड़ी सी। तो आज की वीडियो कैसी लगी है, वीडियो के नीचे कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इजहार भी लाजमी कीजिएगा। ये देखे भाई जो है वो मेरी तरह एक्सरसाइज कर रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। सुबह आप भी एक्सरसाइज किया करें, सुबह की मॉर्निंग वॉक आपको पता है बहुत पावरफुल इंसान को बनाती है।